Welcome to Anna Story Tales. सल्तनत मेहरान के शाही महल में जश्न का समा होना चाहिए था, क्योंकि मलका के यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई थी। लेकिन वहाँ मातम जैसी खामोशी थी। मलका ने बरसों पहले एक दरवेश सिफत औरत की तौहीन की थी, जिसने गुस्से में आकर बद्दुआ दी थी, ए मगरूर मलका, तेरी कोख से जो पहली औलाद होगी वो इतनी बदसूरत होगी कि तू खुद इसका चेहरा देखने से कतराएगी। जब शहजादी गुलबदन पैदा हुई तो पूरी सल्तनत दंग रह गई। इसका रंग कोयले जैसा काला था, आंखें फटी हुई थीं और जिल्द बहुत ज़्यादा खुरदरी थी। मलका ने अपनी बेटी को गले लगाने की बजाय इसे नफरत से दूर कर दिया और हुक्म दिया इसे महल के पिछले हिस्से के अंधेरे कमरों में रखा जाए ताकि कोई इसे देख न सके। कुछ साल बाद महल में एक और बेटी पैदा हुई, जिसका नाम महपारा रखा गया। वो हुस्न का शाहकार थी, दूध जैसी सफ़ेद रंगत, बड़ी बड़ी जादुई आंखें। मलका अपनी छोटी बेटी पर जान छिड़कती, इसे रेशमी लिबास पहनाती और कीमती जेवरात से लाद देती। गुलबदन दूर झरोकों से अपनी माँ को छोटी बहन को प्यार करते देखती तो इसका दिल भर आता। वो सोचती, क्या मेरा कसूर सिर्फ इतना है कि मैं खूबसूरत नहीं हूँ? मलका जब भी इत्तेफाकन गुलबदन को देखती तो मुंह फेर लेती, जैसे कोई इंसान नहीं बल्कि कोई बदरूह हो। गुलबदन तन्हाई की आदी हो चुकी थी। महल के लोग इसके बारे में तरह तरह की बातें करते, इसे मनहूस शहजादी कहते। एक दिन जब वो महल के वीरान बाग में रो रही थी तो इसे एक जख्मी नीला तोता मिला। गुलबदन ने अपने हाथों से इसकी मरहम पट्टी की। वो तोता दरअसल एक जादुई परिंदा था, जिसका नाम मन्नू था। मन्नू ने बोलना शुरू किया, शहजादी, गम न करो, ये दुनिया सिर्फ चमड़ी का रंग देखती है, लेकिन तुम्हारे अंदर एक ऐसा हीरा छुपा है जो एक दिन सबकी आंखें चुंधिया देगा और मैं तुम्हारा सच्चा दोस्त बनूंगा। मन्नू ही वो वाहिद था जो इसे हंसाता और इसे जीने का हौसला देता। वक्त गुजरता गया और दोनों शहजादियां जवान हो गईं। पड़ोसी मुल्क का शहजादा शहरयार, जो अपनी बहादुरी और अक्लमंदी के लिए मशहूर था, मेहरान की सल्तनत में शादी का पैगाम लेकर आया। सुल्तान ने बड़ी धूमधाम से महपारा को पेश किया। शहजादा शहरयार ने जब महपारा को देखा, इसे महसूस हुआ कि इसके हुस्न में बहुत ज़्यादा तकब्बुर है। शहजादा अचानक बोला, सुल्तान, मैंने सुना है आपकी एक और बेटी भी है, क्या मैं इनसे मिल सकता हूँ? मलका तलमला उठी, शहजादे, वो तो बीमार है और देखने के काबिल नहीं, आप महपारा से बात करें। लेकिन शहजादा शहरयार बाज़िद रहा, मैं तब तक कोई फैसला नहीं करूँगा जब तक मैं आपकी दूसरी बेटी से ना मिल लूँ। मजबूरन गुलबदन को दरबार में बुलाया गया। वो पुराने उस सादा लिबास में सर झुकाए आहिस्ता आहिस्ता दरबार में दाखिल हुई। जैसे ही वो सामने आई, दरबार में मौजूद लोग हंसने लगे और कुछ ने तो डर कर अपनी आंखें बंद कर लीं। महपारा ने हकारत से कहा, देख लिया शहजादे, अब आपको अपनी पसंद पर अफसोस हो रहा होगा।
لیکن شہزادہ شہریار کے چہرے پر ایک پرسکون مسکراہٹ آ گئی۔ وہ آگے بڑھا، گلبدن کے قریب جا کر آنکھوں میں دیکھا۔ منو طوطا شہزادے کے کندھے پر آ بیٹھا اور سرگوشی کی، یہی وہ ہیرا ہے جس کی تمہیں تلاش تھی۔ شہزادہ مڑا اور بلند آواز میں کہا، سلطان، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، مجھے شہزادی گلبدن ہی اپنی ملکہ کے طور پر قبول ہیں۔ پورے دربار میں سناٹا چھا گیا۔ ملکہ چیخ اٹھی، یہ پاگل پن ہے شہزادے، تم اس بدصورت لڑکی کو کیسے چن سکتے ہو؟ شہزادہ شہریار نے شہزادی گلبدن کو نکاح کی پیشکش کی، جو اس نے قبول کر لی۔ نکاح کی تقریب منعقد ہوئی۔ گلبدن کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی اسے اس کی بدصورتی کے باوجود قبول کر سکتا ہے۔ جیسے ہی قاضی نے نکاح مکمل کیا اور شہزادہ شہریار نے گلبدن کا ہاتھ تھام کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا، ایک زوردار آسمانی بجلی کڑکی۔ وہ قدیم بددعا جو ملکہ کی توہین سے پیدا ہوئی تھی، اس کی ایک ہی شرط تھی، اگر کوئی اس لڑکی کو اس کی بدصورتی سمیت سچے دل سے قبول کر لے تو یہ جادو ٹوٹ جائے گا۔ دیکھتے ہی دیکھتے گلبدن کا کالا رنگ غائب ہونے لگا۔ اس کی کھدری جلد ریشم سے زیادہ نرم ہو گئی۔ اس کا چہرہ اس قدر روشن اور خوبصورت ہو گیا کہ ماہ پارہ کا حسن اس کے سامنے ماند پڑ گیا۔ وہ اب کوئی عام شہزادی نہیں، بلکہ ایسی حور لگ رہی تھی جس کی مثال زمین پر نہیں تھی۔ ملکہ اور سلطان حیرت و شرمندگی سے پتھر بن گئے اور ماہ پارہ حسد کی آگ میں جلنے لگی۔ شہزادہ شہریار نے مسکرا کر گلبدن سے کہا، میں نے تمہاری روح دیکھی تھی شہزادی، اور خدا نے تمہارا جسم بھی ویسے ہی کر دیا جیسے تم اندر سے ہو۔ بادشاہ اور ملکہ شہزادی کے آگے شرمندہ تھے۔ گلبدن نے اپنے ماں باپ کو معاف کر کے شہزادے کے ساتھ روانہ ہو گئی اور منو طوطا ان کے سروں پر خوشی سے پر پھیلاتا رہا۔ انسان کا چہرہ وقت کے ساتھ ڈھل جاتا ہے، لیکن ایک پاکیزہ روح ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ قدرت ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو صبر کرتے ہیں اور دوسروں کی تذلیل نہیں کرتے۔